अगर कोई अपना भला चाहता है उसे चाहे जिसको खुदा चाहता है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम शरई अहकामात के साथ और तरावीह के बक़िया मसाइल के साथ एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाज़िरी का शरफ़ हासिल है। हमारा मसला ये चल रहा था कि तरावी की जमात सुन्नत मुअक्कदा अलल किफ़ाया है, यानी पूरे महल्ले में से अगर चंद लोग भी जमात कायम कर लेते हैं तो बक़िया सब बरी ज़िम्मा हो जाएंगे। और इसमें ये बताया था कि तरावी की जमात मस्जिद में ही कायम करना अफजल होता है। घर पर कायम करने से अगरचे जमात हो जाएगी, सवाब भी मिलेगा, लेकिन मस्जिद की जमात ही अफजल और औला है। और इस किस्म के आमाल से चूँकि मस्जिद की जमात में तकलील पैदा होती है, क़िल्लत पैदा होती है और लोगों की फिर कम तादाद की वजह से नमाज की रग़बत में कमी आती है, लिहाजा बहुत बेहतर है कि मस्जिद में जमात के साथ ही अदा किया जाए। ये भी याद रखें कि बाज़ लोग ये पूछते हैं कि हमारी मस्जिद में दो दो जमातें होती हैं, एक निचली मंजिल पर एक ऊपरी मंजिल पर, तो क्या ये दो जमातें तरावी की एक ही मस्जिद में क़ायम करना जायज़ है? तो ये सूरत गैर मुनासिब सूरत होती है, क्योंकि इसमें उम्मन तनाज़ु हो जाता है, झगड़ा हो जाता है, इमाम हज़रात में आपस में मतलब चपकलिश पैदा हो जाती है, क्योंकि फिर लोग चेमगोइयाँ करते हैं कि जी ऊपर वाले बहुत अच्छा पढ़ते हैं, बाज़ कहते हैं नीचे वाले अच्छा पढ़ते हैं, ऊपर वाला अच्छा नहीं पढ़ते हैं, और फिर इसमें मतलब फितना फसाद का भी शदीद अंदेशा होता है। लिहाजा एक मस्जिद में एक ही तरावी की जमात कायम होना बेहतर होता है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हमारी करीबी मस्जिद में जो हाफिज़ साहिब हैं उनमें कोई शरई उज़्र होता है या कुरान अज़ीम खूबसूरत अंदाज से नहीं पढ़ रहे और ज़रा दूर मस्जिद में अच्छे क़ारी साहब हैं, अच्छे खूबसूरत आवाज़ में पढ़ते हैं, तो क्या उस मस्जिद में जाकर जमात पढ़ना जायज़ है या नहीं? तो ये बिल्कुल जायज़ है। अगर इमाम में शरई उज़्र हो तो फिर तो वाजिब है कि दूसरे इमाम के पीछे ही नमाज़ पढ़ी जाए, और अगर बिलफ़र्ज़ दूसरा इमाम खुश इल्हानी के साथ पढ़ता है तो ये भी एक सबब लिखा है कि जिसकी बिना पर दूर जाकर नमाज पढ़ी जा सकती है। हाँ, ये बात याद रखें कि बाज़ हमारे नौजवान ख़ास तौर पे ऐसे होते हैं कि जब तरावी की जमात कायम होती है तो वो बैठे रहते हैं, और जब इमाम साहब बिल्कुल रुकू के करीब आते हैं तो जल्दी से खड़े होकर शामिल जमात हो जाते हैं। तो ये तरीक़ा गैर मुनासिब है। ये मुनाफिकीन का तरीक़ा था कि वो इसी तरह करते थे कि शामिल जमात होना उन पर बहुत गिरा गुज़रता था, और जब इमाम को रुकू में जाते देखते थे तो जल्दी से शामिल होते थे। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। अब हम वितर की जमात के बारे में चंद बातें करते हैं। चंद बातें मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि वितर की जमात रमज़ान में मुस्तहब है, रमज़ान के अलावा तो अलहदा पढ़नी होती है, रमज़ान में भी मुस्तहब है, यानी जमात से पढ़ेंगे तो सवाब ज़्यादा हो जाएगा, और अगर तन्हा भी पढ़ेंगे तो कोई गुनाह नहीं, कोई कराहत नहीं है। और ये जो मसला था कि इशा के फ़राइज़ जिसने जमात से पढ़े वो वितर जमात से पढ़ सकता है और जिसने नहीं पढ़े वो नहीं पढ़ सकता, ये मैंने आपको पहले बताया, ये इख्तिलाफ़ी मसला है। और औला सूरत यही है कि इशा के फ़र्ज़ चाहे जमात से पढ़ें या ना पढ़ें, वितर जमात से पढ़े जा सकते हैं। एक मसला आखिर में तरावी के इमाम से मुताल्लिक है, और ये मसला भी बहुत अहम है कि याद रखिए कि तरावी के लिए इमाम बालिग ही हो सकता है जबकि मुक्तदियों में से कोई बालिग हो, यानी बालिगों का इमाम बालिग ही हो सकता है, नाबालिग नहीं हो सकता। और नाबालिग की उम्र आपको बताई थी कि 12 साल से 15 साल की उम्र के दरमियान लड़का बालिग हो जाता है अगर एहतलाम वगैरह हो जाए या आसार बुलूगत ज़ाहिर हो जाएं, वरना 15 साल के ऊपर आकर हम बुलूगत का हुक्म दे देंगे। तो एहतियात इसमें यही है कि 12 साल से कम उम्र का अगर कोई हाफिज़ कुरान हो तो उसको आगे खड़ा ना किया जाए, वरना पीछे अगर बालिग मुक्तदी उसके पढ़ेगा तो नमाज अदा नहीं होगी। हाँ, नाबालिगों की इमामत कर सकता है, लिहाजा कहीं अगर बच्चे पढ़ रहे हों तो वहाँ पर कोई नाबालिग इमाम बन जाए तो इसमें शरअन हरज नहीं होता। हाँ, ये ज़रूर याद रखें कि बसा औक़ात इमाम के पीछे एक हज़रत खड़े होते हैं, हाफिज़ कुरान खड़े होते हैं, जो इमाम को गौर से सुनते हैं और उनकी तस्हीह कर देते हैं, गलती निकाल देते हैं। इनको सामिअ कहा जाता है। तो सामिअ के लिए बालिग होना ज़रूरी नहीं है, ये नाबालिग भी हो सकता है। और अगर ये नाबालिग लुक़मा देगा और जो हाफिज़ कुरान पढ़ रहे हैं बालिग है, इसका लुक़मा कबूल कर लेंगे और वो सही मकाम पर लुक़मा दिया गया है, तो अब शरअन कोई हरज नहीं है। सामे नाबालिग हो तो इसमें शरई तौर पे कोई गिरफ्त नहीं होती है। हाँ, ये ज़रूर है कि इसका इमाम जो है वो आकिल बालिग होना चाहिए और मुकम्मल तौर पे शरीयत का पाबंद होना चाहिए।
بعض حافظ قرآن پورے سال الٹی سیدھی حرکات کرتے ہیں اور رمضان میں سیزن لگانے کی غرض سے وہ فوراً مصلی پہ آگے کھڑے ہو جاتے ہیں، داڑیاں سارے سال کٹتی رہتی ہیں، اور پھر ان دنوں میں داڑھی خشخشی سی ہوتی ہے اور وہ آ کے امامت کا فرض سر انجام دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو ایسے حافظ کے پیچھے نماز پڑھنے میں احتیاط ہونی چاہیے، اور حفاظ کرام کو چاہیے کہ اپنے منصب کا لحاظ رکھتے ہوئے پورے سال ہی باشرہ رہنے کی کوشش کریں۔ یہ بھی یاد رکھیں کہ بعض حفاظ کرام بہت ہی تیزی کے ساتھ پڑھتے ہیں، اگر اتنی تیزی کے ساتھ پڑھا کہ لفظ چب گئے اور ٹوٹے پھوٹے الفاظ ادا ہوئے تو ایسا تیز قرآن پڑھنا گناہ ہوتا ہے، اور ایسے تیز قرآن کو سننا بھی گناہ ہوتا ہے۔ لہذا یہ کوئی قابل فخر بات نہیں ہے کہ ہم کہتے ہیں جی ماشاءاللہ فلاں مسجد کے امام صاحب تو 15 منٹ میں پورا سپارہ ختم کر دیتے ہیں، تو یہ کوئی کمال کی بات نہیں ہے۔ تیزی سے قرآن پڑھنا کمال نہیں، درست قرآن پڑھنا کمال ہے۔ لہٰذا یہ بھی ذرا اطمینان ہونا چاہیے، اور کمیٹی کے ارکان جو حفاظ کو مقرر کرنے والے ہیں وہ خاص طور پہ اس کو چیک کر لیں کہ صحیح پڑھنے والا حافظ ہی ہونا چاہیے۔ آخری مسئلہ تراویح پر اجرت کا مسئلہ ہے کہ یاد رکھیں کہ تراویح ایک عبادت ہے، اور عبادت پر اجرت طے کرنا یہ گناہ ہوتا ہے۔ لہذا اب ہمارے یہاں رواج چل گیا ہے کہ حافظ باقاعدہ طے کرتے ہیں جی اس تراویح کے اتنے پیسے لوں گا، کمیٹی بولتے ہیں اتنے پیسے دیں گے، پھر وہ تراویح پڑھاتے ہیں۔ یاد رکھیے کہ ایسی صورت میں تراویح کا ثواب نہیں ملے گا، اس لیے بہتر طریقہ یہ ہوتا ہے، میں اس کا حل آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس کا حل یہ ہے کہ اگر مثلا کمیٹی حافظ رکھنا چاہیں تو ان حافظ صاحب سے یوں کہیں، مثلا عشاء کی جماعت کا وقت نوٹ کر لیں، اور جب سحری تراویح ختم ہوتی ہے، مثلا یہ 2.5 گھنٹے یا 3 گھنٹے بنے، تو اب وہ اس طرح کہیں ان حافظ صاحب سے کہ بھئی ہم ان 3 گھنٹوں کے لیے رمضان کی تمام راتوں میں آپ کو ہم سمجھ لیں نوکر رکھتے ہیں، یا اتنے پیسے ہم آپ دیں گے، آپ ہمارا کچھ کام کریں۔ وہ کہیں کہ ٹھیک ہے میں اس وقت یا وقت آپ کو دیتا ہوں اور اتنے پیسے لیتا ہوں۔ تو اب آپ نے جو ان سے طے کر رہے ہیں یہ وقت کے پیسے طے کر رہے ہیں، جب وہ اس وقت کے اوپر راضی ہو جائیں اب آپ ان سے کہیں آپ تراویح پڑھائیں، عشاء کی جماعت پڑھائیں۔ تو یہ مطلب ایک جائز طریقہ ہوتا ہے۔ فرق صرف اتنا سا ہے کہ اگر وہ کہیں کہ میں تراویح کے پیسے لوں گا تو یہ تراویح پہ اجرت لینا ہوگا، اور اگر وہ کہیں کہ میں اپنے 2.5 گھنٹے دیتا ہوں، اس 2.5 گھنٹے میں اتنے پیسے لوں گا، تو یہ 2.5 گھنٹے کے پیسے طے ہو رہے ہیں، عبادت کے نہیں، تو اس میں پھر جوازی صورت نکل آئے گی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب کریم ہم سب کو تراویح کے ان تمام مسائل کو ذہن میں محفوظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس رمضان میں خاص طور پر احتیاط کے ساتھ تراویح ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، توفیق مرحمت فرمائے، آمین۔ تراویح کے بالتفصیل مسائل کے بعد اب انشاءاللہ ہم اعتکاف کے مسائل آپ کی خدمت میں عرض کریں گے۔ اعتکاف بھی ایک بہت ہی بہترین عبادت ہے، اور یہ سال میں فقط ایک مرتبہ، خصوصاً جس کا تعلق رمضان سے ہوتا ہے تو سال میں ایک ہی مرتبہ آتی ہے، تو اس عبادت سے بھی ہمیں ضرور برکات حاصل کرنی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے جو انعامات معتکفین پر نازل ہوتے ہیں ان سے حصہ حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور کم از کم اپنی پوری زندگی میں ایک بار تو اعتکاف کرنا ہی چاہیے۔ اس سے پہلے کہ میں اعتکاف کے فضائل اور اعتکاف کے دیگر مسائل کے بارے میں عرض کروں، پہلے ہم اس کی اقسام بیان کرتے ہیں کہ اعتکاف کی 3 قسمیں ہوتی ہیں۔ ایک اعتکاف واجب ہوتا ہے، دوسرا اعتکاف سنت مؤکدہ علی الکفایہ ہوتا ہے، اور تیسرا اعتکاف نفل اعتکاف کہلاتا ہے۔ واجب اعتکاف تو وہ ہوتا ہے جو ہم نے منت وغیرہ مانی ہو، جب ہمارا وہ کام ہو جائے گا تو ہم پر اعتکاف واجب ہوگا۔ مثال کے طور پر کوئی شخص بیمار ہے، اس نے اللہ کی بارگاہ میں آواز کے ساتھ اس طرح کہا کہ یا رب کریم اگر میں اس بیماری سے اچھا ہو گیا تو تیری رضا کی خاطر 3 دن کا، 4 دن کا یا